बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हफ्ते वाले दिन चलते फिरते सिर्फ 3 मरतबा ये आसान सा वजीफा पढ़ लेना। इस वजीफे को पढ़ते ही मेरे भाइयों मेरी बहनों इतनी दौलत आपको मिलेगी, इतना पैसा मिलेगा कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। अगर आज तक मेरे भाइयों मेरी बहनों अगर आप वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुके हैं और किसी वजीफे से आपको फायदा नहीं हुआ तो हफ्ते के दिन का ये मुजर्रब वजीफा चलते फिरते किसी भी वक्त पढ़ लेना, सारी जिंदगी दुआएं दोगे। आज आपको ऐसा अमल बताने लगा हूँ कि इस वजीफे को जो हफ्ते वाले दिन पढ़ता है फौरी तौर पर पैसों में खेलने लगता है। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, दुनिया के जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वीडियो आपकी किस्मत के बंद दरवाजे को फौरन खोल देगी। ये वीडियो और इसमें जो वजीफा बताया गया है ये इतना मुजर्रब वजीफा है कि मैंने हफ्ते वाले दिन का ये अमल, आप लोग यकीन करें या ना करें, अपनी जिंदगी में सैकड़ों हजारों लोगों को बताया है। मेरे पास ऐसे कई मेरे दुखियारे परेशान बहन भाई अक्सर अपनी रिस्क की तंगी की वजह से अपने कर्जों के जो मामलात हैं उनको हल करने के लिए बहुत से तरह तरह के लोग अपने मसाइल के हल के लिए मुझसे राब्ता करते हैं। आप लोग हैरान रह जाएंगे कि मैंने अपनी जिंदगी में लोगों को बहुत से वज़ाइफ दिए और इसमें ये हफ्ते के दिन का अमल भी शामिल है। इस वजीफे को मैंने बेशुमार लोगों को अपनी जिंदगी में बताया है और आप लोग हैरान रह जाएंगे कि लोगों के ऐसे ऐसे मसाइल इस वजीफे को पढ़ के हल हुए हैं कि अगर आप लोग अपनी जिंदगी में सिर्फ एक हफ्ते वाले दिन, सिर्फ एक हफ्ते को ये वजीफा पढ़ लें, चाहे आप लोग पाकिस्तान से हैं, चाहे इंडिया से, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, चाहे आप लोग दुनिया के जिस मुल्क से, जिस गांव से, जिस गली में बैठ के आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो मेरे भाइयों मेरी बहनों आपकी जिंदगी में दौलत का तूफान ले आएगी। ये वीडियो और इसमें जो वजीफा बताया गया है, सिर्फ आपने एक हफ्ते को पढ़ लिया ना तो कोई ऐसा हफ्ते का दिन ना होगा कि आप लोग ये वजीफा छोड़ो। इस वजीफे के कमालात इतने हैं कि जिसको बताया इसकी गुर्बत हमेशा के लिए खत्म हो गई। लोगों के एक एक दिन के अंदर इतने मेरे भाइयों बहनों के ऊपर कर्जे थे कि एक एक दिन के अंदर लोगों ने ये वजीफा पढ़ के कर्जों से छुटकारा हासिल किया है। आपका कर्जों का मसला हो, जाती मकान का मसला हो, बेरोजगारी का मसला हो, तंग दस्ती का मसला हो, चाहे आपकी कोई भी हाजत हो, कोई भी मुराद हो, ये वजीफा आप लोग हफ्ते के दिन पढ़ लेना। इंशाल्लाह बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुराद आपकी फौरन से पूरी हो जाएगी। सुकून से, इत्मीनान से हफ्ते वाले दिन घर में हो, दफ्तर में हो, सिर्फ इस वजीफे को पढ़ने की जो पाबंदी है मेरे भाइयों मेरी बहनों, पाबंदी ये है कि हफ्ते के दिन ये वजीफा आपको पढ़ लेना है। हफ्ते को अगर आप लोग अपने घर में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, मस्जिद में हो, मदरसे में हो, जहाँ कहीं मौजूद हो, सुकून से इत्मीनान से बैठ जाना। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेना। अगर तस्बीह ना हो तो फिर सीधे हाथ पर ये छोटा सा वजीफा पढ़ना शुरू कर देना। ये वजीफा पढ़ने में इतना आसान है, इतना आसान है कि आप लोग जब इस वजीफे को पढ़ेंगे तो आप लोगों की अकल हैरान रह जाएगी और कहेंगे ये तो बहुत छोटा सा अमल है। लेकिन आप लोग जब इस वजीफे के कमालात देखेंगे ना भाइयों, जब इस वजीफे के फायदे देखेंगे तो आप लोग फिर मेरी बातों पे यकीन करेंगे। आप लोग कहेंगे कि वाकई मैंने आपको कोई मुजर्रब वजीफा बताया, आप पर चाहे बेशुमार कर्जा क्यों ना हो। ये वजीफा मैंने जिन जिन भाइयों को, खास तौर पर जिन पर लाखों करोड़ों का कर्जा था, आप यकीन करें या ना करें, कर्जदारों ने एक एक दिन के अंदर कर्जे माफ किए, या कुछ लोगों के पास इतनी दौलत आ गई, हफ्ते का ये वजीफा पढ़ते ही इन लोगों ने अपना कर्जा खुद अदा कर दिया। आप लोग हफ्ते के दिन ये वजीफा किसी वक्त भी पढ़ें, ना ही वक्त की पाबंदी है, ना ही जगह की पाबंदी है, बस पाबंदी ये है कि हफ्ते के दिन आपको ये वजीफा पढ़ना है। अगर एक हफ्ते वाले दिन आप लोग मिस कर जाएं, आपको ये वीडियो ना मिल सके या आप लोगों को वीडियो मिले लेकिन किसी मजबूरी के तहत आप लोग ना पढ़ सके, इंसान की कोई भी मजबूरी हो सकती है,
तो फिर अगले हफ्ते को आप लोग ये वजीफा पढ़ लेना, और चाहो तो सिर्फ एक हफ्ते वाले दिन पढ़ लो या जितने हफ्ते को पढ़ सकते हो पढ़ लो, कोई पाबंदी नहीं, कोई आपको मना नहीं कर रहा, कोई नुकसान नहीं। इस वजीफे के फायदे ही फायदे हैं, कोई नुकसान वाली बात ही नहीं। इस अमल की इजाजत के लिए तमाम मेरे बहन भाई कमेंट्स में अपना नाम जरूर लिखिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। लाइक आप इसलिए कीजिएगा कि हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें लाइक का आपके और कोई फायदा नहीं, सिर्फ एक लाइक आपको अगर आप लोग करना चाहें ये भी आपकी अपनी मर्जी है, हमारी हौसला अफजाई के लिए। और बिल्कुल आखिरी सेकंड तक वीडियो देखिएगा, आधी पौनी या 1 मिनट का मैंने हमेशा यही कोशिश की है कि अपने बहन भाइयों को, एक तो मेरी पहली कोशिश मेरे भाइयों मेरी बहनों ये होती है कि आजमूदा वज़ाइफ बताऊं, ऐसे वज़ाइफ हों जैसा कि मैंने आपको बताया कि हफ्ते के ये दिन का वजीफा मैंने हजारों लोगों को अपनी जिंदगी में बताया है, और लोगों को जब फायदा होता है तब मैं वीडियो बनाता हूं। मैं अपनी तरफ से कभी भी मैंने अपनी जिंदगी में डायरेक्ट कोई भी अमल नहीं बताया, पहले मैं अपने जो भी नाज़रीन होते हैं, जो भी दोस्त अहबाब होते हैं, उनको बताता हूँ। 100 में से 90% लोग इस वजीफे के बारे में बताते हैं कि हमें फौरी तौर पर फायदा हुआ है, तब जाकर मैं वीडियो बनाता हूँ ताकि मेरे दुखी बहन भाई जो भी दुनिया जहां में मौजूद हैं वो भी इस अमल को कर सकें। और हफ्ते के दिन का ये अमल तो मेरे भाइयों मेरी बहनों मैंने अपनी जिंदगी में बेशुमार मर्तबा इस अमल को किया है, बेशुमार मर्तबा। हफ्ते वाले दिन का ये अमल आप लोग यकीन करें या ना करें, कोई ऐसा हफ्ता नहीं होता कि मैं ये वजीफा ना पढ़ूं। तमाम कामों को छोड़कर कितनी भी मसरूफियात हो, मैं आधा पौना मिनट निकाल कर ये वजीफा लाजमी पढ़ता हूँ। और आप लोग हैरान रह जाएंगे कि इस वजीफे को पढ़ते ही अल्लाह पाक गैब से मेरी ऐसी ऐसी जगह से मेरी मदद होती है। अल्लाह पाक मुझे वहां से रिस्क दौलत अता करते हैं जहां से मुझे गुमान भी नहीं होता। तो आप लोग हफ्ते वाले दिन जहां कहीं हो, सुकून से 1 मिनट का तकरीबन वक्त निकाल कर सुकून से इत्मीनान से बैठ जाइएगा। जल्दबाजी में, बेदिली से, बेतरतीबी से आप लोग दिलों में वसवसे रखते हो कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा नहीं करेगा, हमें पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, इस तरह के अपने जहनों में अगर वसवसे रखोगे, सवालात रखोगे, तो फिर कभी भी वजीफा असर नहीं करेगा। सुकून से, इत्मीनान से, घर में हो, अगर दुकान में हो तो आधी पौनी मिनट का वक्फा ले लो और फौरन हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ लो। घर में हो इसी तरीके से तो 1 मिनट आधे मिनट के लिए बिल्कुल अलग हो जाओ मोबाइल से, बीवी से, बच्चों से, तमाम चीजों से, और फौरन ये वजीफा पढ़ना शुरू कर दो। मेरी बहनें भी इसी तरीके से और मेरे भाई भी इसी तरीके से जहां कहीं मौजूद हो, हफ्ते के दिन सुकून से इत्मीनान से बैठ जाना। 1 मरतबा सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ लेना, कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो मेरी प्यारी बहनों मेरे भाइयों को जो दुरूद पाक याद हो, जो दुरूद पाक पढ़ना चाहें, 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और दुरूद पाक पढ़ने के बाद फौरन जो अमल आपको बताऊंगा तो 2-3 छोटे छोटे आसान से वज़ाइफ है, बिल्कुल आसान से वज़ाइफ, इतने आसान वज़ाइफ के कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से कर लेगा, बड़े आराम से पढ़ लेगा। बिल्कुल आप परेशान मत होना। जो मेरे बहन भाई पढ़ना नहीं जानते वो हफ्ते के दिन मेरी वीडियो चला दें, मेरे साथ साथ पढ़ लें, साथ साथ ना पढ़ सकें तो पहले वीडियो देख लें, अमल को समझ लें और कोशिश करें अगर कोई मजबूरी ना हो तो जहां मौजूद हो उसी वक्त पढ़ना शुरू कर दें। सबसे पहले तमाम बहन भाई दोस्त अहबाब 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें। दुरूद इब्राहिमी याद हो तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो मेरी माओ बहनों भाइयों को जो भी दुरूद पाक याद हो 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको पहला वजीफा जो पढ़ना है बड़ा ही कमाल का वजीफा है, बड़ा ही मुजर्रब वजीफा है। आज का जो अमल है इसमें आप लोग जैसे ही दुरूद पाक पढ़ लें, हफ्ते का ये अमल है, इसमें पहला वजीफा तमाम मेरी बहनों और भाइयों को जो पढ़ना है, प्यारे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा है या कबीरू का। ये वजीफा पढ़ने में बेहद आसान है। आप लोगों ने पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो है या कबीरू या कबीरू या कबीरू या कबीरू, सिर्फ 3 मरतबा। बिल्कुल आसान वजीफा है। पहला वजीफा दुरूद पाक पढ़ने के बाद या कबीरू का आप लोग सीधे हाथ पे पढ़ लें, जुबानी पढ़ लें, 3 बार पढ़ना है, ज्यादा बार नहीं पढ़ना। या कबीरू 3 मरतबा जब पहला वजीफा या कबीरू का
آپ لوگ پڑھ لیں تو آپ لوگ اس کے فوراً بعد اسی وقت سیکنڈ نمبر پر آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ دوسرے نمبر پر ہفتے والے دن کا یہ عمل آپ نے جب شروع کیا تو ایک مرتبہ سب سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھ لیا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلا وظیفہ یا کبیرو کا آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ نے فوراً کیا پڑھنا ہے؟ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں، 3 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جیسے ہی سورہ کوثر آپ لوگ 3 مرتبہ پڑھیں، میں نے 1 مرتبہ پڑھی ہے لیکن آپ لوگوں کو 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ جیسے ہی آپ لوگ 3 مرتبہ پڑھیں، آپ کو یہ پورا عمل 1 آدھے منٹ کا ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ جب سورہ کوثر پڑھ لیں تو اس کے بعد آج ہفتے کے دن کا دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، یا کریمو کا۔ یا کریمو، یا کریمو، یا کریمو، 3 مرتبہ ہی آپ کو یا کریمو کا وظیفہ بھی فوراً سے پڑھ لینا ہے۔ جب 3 مرتبہ یا کریمو کا وظیفہ بھی پڑھ لیں تو آج کے جو عمل کے ہفتے کے دن کا اس میں آخری وظیفہ آپ کو فوراً سے پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ بالکل اینڈ میں آپ کو کون سا وظیفہ پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ یہ وظیفہ آپ لوگ کس طرح پڑھیں گے، کس ترتیب سے پڑھیں گے یہ بھی سمجھ لیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد کیا کریں گے یہ بھی سمجھ لیں۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ وظیفہ آپ لوگ پڑھنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار، پھر تیسری بار 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ جیسے ہی 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو آخری وظیفہ اپنی ویڈیو کی سکرین پر جو شروع سے دکھ رہا ہے آج کے ہفتے کے دن کا جو عمل ہے، آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، 3 مرتبہ یا کبیرو کا وظیفہ پڑھ لیا، اس کے بعد 3 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر پڑھ لی، اور اس کے بعد آپ کو یا کریمو کا وظیفہ بھی 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ جیسے ہی یا کریمو کا وظیفہ 3 بار پڑھ لیں تو فوراً آپ کو 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آخری وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ پیارے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کو اپنی ویڈیو کی سکرین پہ دکھ رہا ہے۔ یہ وظیفہ ہے یا مجیبو، ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھ لیں، یا مجیبو، یا مجیبو، یا مجیبو۔ یہ وظیفہ تمام میری بہنوں اور بھائیوں کو آج کے ہفتے والے دن کے عمل میں سب سے آخر میں، سب سے اینڈ میں پڑھ لینا ہے۔ اس وظیفے کو آپ تمام بہنوں بھائیوں کو یا مجیبو کا آخری وظیفہ 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم سب سے آخر میں پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھ لینا ہے جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے کہ کیسے کیسے آپ کے معاملات یہ وظیفہ پڑھتے ہی انشاءاللہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ میرے مولا جتنے میرے بہن بھائی میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور جو نہیں بھی دیکھ رہے، سب کی مالی پریشانی دور فرما دے، سب کو غیب سے فوری رزق اور دولت عطا فرما دے۔ میرے مولا سب کی خالی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے۔ میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے۔ میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے۔ میرے مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے۔ میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے۔ میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے۔ میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے۔ میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا۔ میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے۔ میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے۔ میرے مولا جو بے اولاد ہیں
ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے۔ میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غیبی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجئے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں، اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ اور یقین کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔